15 सवाल उन्होंने कर लिए। मकसूद ये करने का है, सारी तफसील नहीं, कि जब 14-15 सवाल कर लिए थक कर बैठ गए, आखिर में कहने लगे बस कोई और जवाब तो नहीं चाहिए। कहने नहीं, अब मैं सारे पादरियों से, सारे लोगों से एक सवाल करता हूँ, मुझे बताओ कि जन्नत का इफ्तिताह कौन करेगा और जन्नत के अंदर सबसे पहले कौन सी शख्सियत जाएगी। सबके खामोश, सबके गले बंद, किसी की जरूरत न पड़ी। अब सब कहने लगे उसको कि तू बता, तूने सबसे ज्यादा सवाल किए। उसने कहा मैं बता तो सकता हूँ लेकिन तुम लोग सुन नहीं सकते कि सबसे पहले जन्नत का इफ्तिताह हजरत मोहम्मद मुस्तफा नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, जश्न ईद मिलाद नबी। तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सारे अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि मेरे महबूब की अजमत को बयान। कुरान में सिर्फ 2 खिताब आए जो अहम खिताब है। एक आम खिताब है जिसमें मुझे और आपको और पूरी दुनिया की इंसानी की रूहों को इकट्ठा किया, जिसमें आता है आदम की पूरी औलाद जो है। एक खिताब ख्वास है जिसकी मैंने आपके सामने करामत रखी। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे भी और आप सबको इस कुरान की आयत की जो समझने की तौफीक दे। उसमें अल्लाह के क्या फरमाया, इसका मफहूम है कि अल्लाह फरमाते हैं वइज़ अख़ज़ रब्बुका इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताब व हिकमा। मेरे पैगंबरों, मैंने तुम्हारे ऊपर नबूवत का ताज रख दिया है। इसका मफहूम है तुम अपने अपने जमाने में जाओगे और मैंने जो किताब और हिकमत की आप लोगों को तालीम दी होगी, उस किताब और हिकमत की मुताबिक तुम लोगों को मेरी तरफ बुलाओगे। मेरी तरफ बुलाने के साथ साथ तुम मेरे आने वाले महबूब की बशारतें भी देते जाओगे कि मेरा महबूब आएगा। सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिकुल लिमा। आखिर पे क्या फरमाया कि तुमने सबने मेरे महबूब की तस्दीक भी करनी है, मेरे महबूब के आने की बशारत भी देनी है, तूने मेरे महबूब की अजमत को भी बयान करना है। वो आएगा तो सबके बाद, जैसे तुम्हारी जितनी भी उम्मतें हैं, तुम्हारी जितनी भी कौमें जिनके ऊपर तुमको नबी बनाकर भेजा जाएगा, उन सबको तुम्हारे ऊपर ईमान लाना जरूरी होगा। लेकिन तुम सब नबियों को, तुम सब पैगंबरों को आखिर पे आने वाले मेरे महबूब के ऊपर ईमान लाना जरूरी होगा। वो आएगा तो तुम सबके बाद, लेकिन जिस गली का बशिंदा होगा उस गली के तस्करे आसमान परी पे किए जाएंगे। मैं क्यों कहता ला उक़सिमु बिहादल बलद व अंत हिल्लुम बिहादल बलद। उस मक्के शहर में क्या हो रहा है, उस मक्के शहर में मैं क्यों कसमें खाऊं उस मक्के शहर की कि जहां पे आज तक आबे ज़मज़म के अलावा कोई एक बूंद, एक कतरा पानी का नहीं निकला। चारों तरफ संगलाख पहाड़ उठाए हुए हैं। मैं उस शहर की कसमें किस लिए खाता हूँ, इसलिए खाता हूँ कि वह अंत हिल्लुम बिहादल बलद। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो कुरान में तज़किरा फरमाते हैं उस शहर के तज़किरे। फिर जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर एक मुकाम पे नहीं, कई मुकाम पे ये तज़किरे फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए कि मैं अपने महबूब की, जैसे हम लोग महफिल सजाते हैं, सारा कुछ करते हैं, पढ़ते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ के अंदर इतनी बुलंद बाला अजमत बयान करते हैं कि जिनमें सारी चीजें अगर बयान करनी शुरू हो तो सुबह आ जाए, लेकिन वक़्त की कमी की वजह से मुख्तसर सा कितना टाइम मिल सकता थी मुझे और 8 बजे 10 मिनट इसका मतलब रहते हैं, तो 10 मिनट में आदमी क्या बयान कर सकता है हज़ूर की सीरत और अज़मत को। तो मेरे अजीजों, मैं मुख्तसर आपको यही चीज बताकर चंद फिर वो अशार हैं जिसके मतलब मुझे एक दो साथी ने कहा भी है कि वो आप जो है वो अशार अपने वो जरूर सुनाने हैं, वो हजरत अब्दुर्रहमान बिन जामी के, और वो मैं भी अपने दिल के हाथों से मजबूर हूँ और अताला शाह सुबखारी के चंद अशार हैं, बाद में वो रखूंगा। लेकिन उससे पहले आपको मैं ये बताता चलूँ कि जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान के सारे का सारा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अजमत ही है,
اور ان کی بڑائی اور بلندی ہے، ان کا مقام مرتبہ ہی ہے، اس کا نعم البدل نہ دنیا میں ہو سکتا ہے نہ ہوگا، لیکن ان میں سے جو سب سے برتر ایک آیت ہے قرآن کی کہ الم یجدک یتیما فآوی، اس سے پہلے جو ہے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلی والآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یؤتیک ربک فترضی۔ ساری کائنات کو حکم ہے کہ بھئی تم مجھے راضی کرو۔ ہم یہاں پہ کس لیے آئے ہیں؟ اللہ کو راضی کرنے۔ سارے انبیاء علیہ السلام کو کیا حکم ہے؟ مجھے راضی کرو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام باغ کے سانسیں پھولی ہوئی وہ گئے پہاڑ کے پر، مولا میری امت کو معاف کر دے۔ کس لیے دوڑ کے کس لیے آیا؟ موسیٰ بڑے کلیم، 28 پاروں میں قرآن کے 28 پاروں میں موسیٰ کا نام ہے۔ حضرت موسیٰ کے جتنے تذکرے قرآن کے موسیٰ کے ہوئے کسی کے نہیں ہوئے، جتنی داستان ان کے لیے کسی نہیں، اتنے لاڈلے نبی اللہ سے ہر بات کر جاتے تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کو کہنے لگے یہ ساری کی ساری کائنات جب تیری جو ہے وہ نافرمانی کرنے والی بن جائے تو کیا کرے گا؟ یعنی کہ اللہ سے بڑی وہ دور پہ جاتے تھے، باتیں کرتے تھے۔ اللہ رب العزت میں یہ کروں گا، اپنی چراگاہوں سے ایک جانور لاؤں گا، ساری دنیا کو کھا جائے کہ والا نہیں بنے گا۔ موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو کر پیچھے گرتی، کہاں کی مخلوق ہے، وہ کدھر مخلوق رہتی ہے، کیا کرتی ہے، وہ کدھر رہتی ہے؟ اللہ نے فرمایا میرے علم کے خزانے میں ہے۔ تو وہ موسیٰ علیہ السلام کو جو اللہ پوچھ رہے ہیں کہ دوڑ کے کس لیے آئے؟ کہ اللہ تو راضی ہو جا، تجھے راضی کرنے کے لیے آئے۔ لیکن اچھا تجھے راضی، یہاں پہ کیا فرما رہے ہیں؟ کہتے ہیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہتے ہیں کہ چند دن وحی نہیں آئی، چند دن وحی نہیں آئی، سارے لوگ کہنے لگے ان کا اللہ ان سے ناراض ہو گیا، کچھ لوگ بڑی بڑی عجیب و غریب باتیں کرنے لگے۔ ایک دن جو ہے حضرت خدیجہ الکبریٰ نے کہہ دیا، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ کہ اللہ ناراض تو نہیں ہوگے؟ وحی نہیں آ رہی۔ اپنوں کی تو بات پھر پتہ ہے نا وہ دل پہ چیرتی چلی جاتی ہے نا، بہت دن پھر حضور بڑے نڈال ہوئے، کہتے باغتے جبرائیل آئے، سانسیں پھولی میرے محبوب والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلی، اللہ رب تیرے حسین چہرے کی قسم۔ یہ ابن القیم کا میں ترجمہ آپ کو بتا رہا ہوں، ترجمے تو اس کے بڑے ہوئے ہیں مختصر وقت کی وجہ سے، ابن القیم کو ترجمہ تیرے حسین چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا تیری سیاہ زلفوں کی قسم، جب وہ چھا جائے رات ڈل جائے، میں تجھ سے راضی ہوں اور دنیا سے بہتر جو ہے تیرے لیے میں نے آخرت رکھی ہے اور میں نے تجھے راضی کرنا ہے۔ اس کے بعد تو راضی ہو جا، ساری کائنات کو کہ میں مجھے راضی کرو، اور میں کہتا ہوں کہ میں میرے محبوب تجھے راضی کرنا، مجھے راضی کرنا ہے۔ اور اس کی رضا کیسے ہے؟ کہتے ہیں کہ اس کی رضا ایسے ہی ہے کہ اگر ایسے حسین اور ایسے عظیم اور ایسے ہستی والے پیغمبر کی امت کے اندر ہم اور آپ ہیں، تو اگر ہم جو ہے وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کیسے کریں گے؟ یہ باتیں سارے میرے بھائیوں نے کر دی نماز کے سلسلے میں بھی، ایک ایک چیز میں، لیکن اللہ کے نبی تبھی راضی ہوں گے ہمارے لیے کہ جب ہمارا حلیہ، ہماری چہرہ، ہماری ہر ایک چیز محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ نہ ہو کہ حوض کوثر میں ہم حضور سے پہچانے نہ جائیں۔ صدیق اکبر پیچھے ہی کھڑے ہوں گے، ادھر سے کہہ دیں کہ بھائی آپ ادھر ہو چکے، آپ ادھر ہٹیں۔ جن کا حلیہ حضور جیسا نہیں ہوگا وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حوض کوثر سے پانی نہیں پئیں گے۔ اللہ اس لیے شاعر نے بڑے اچھے انداز میں یہ کہا ہے کہ یہ امامہ کی سجاوٹ یہ جبین روشن، یہ امامہ کی سجاوٹ یہ جبین روشن، یہ قبائے عربی اور یہ نیچا دامن، مردہ بھی دیکھے تو کر چاک گریبان کفن، اٹھ چلے قبر سے بےتاب زباں پر یہ سخن، مرحبا سید مکی مدنی بالعجبی، دل و جاں باز فدایت چھے عجب خوش لقبی، منم بے دل و جمال تو عجب حیرانم، منم بے دل و جمال تو عجب حیرانم،
اللہ اللہ چه جمالشت بدی بلا